बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फिक्र के नए ज़ाविये, नए अंदाज। इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ अल्लाह हेल्थ सिस्टम में आपका मेज़बान, आपका तबीब, आपका मुआलिज हर्बल डॉक्टर जमील महरवी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज दोस्तों आपसे बात होगी रमज़ानुल मुबारक के हवाले से कि रमज़ान का महीना जो है वो शुरू हो चुका। आप सबको पूरी दुनिया में तमाम उम्मत मुस्लिमा को मेरी तरफ से और महरवी टीवी की पूरी टीम की तरफ से आप सबको जो है वो रमज़ानुल मुबारक का महीना जो है वो मुबारक हो। दोस्तों बात ये है कि रमज़ान जो है ये दीन इस्लाम जो हमारा है उसके जो 5 अरकान है उसमें तीसरा रुकन जो है वो रोज़ा है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत पर जो है रोज़े जो हैं ये 15 शुबान सन 2 हिजरी को जो है वो फर्ज किए गए। और अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में ये फरमाया सूरह बकरा में कि मुसलमानों तुम पर रोजे फर्ज किए गए जिस तरह तुमसे पहले उम्मतों पर फर्ज किए गए थे। सो उस हवाले से हमें जो है वो रोजा जो है वो रखना है, रोजे फर्ज हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जो है वो मैं देता चलूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे, यानी रोजा रखो सेहतियाब हो जाओगे। तो ये बीमारों के लिए भी इशारा है कि बीमार जो है वो भी रोजा रख सकते हैं और उनसे जो है वो बहुत सारी उनकी बीमारियां जो उनके मसाइल हैं वो बहुत ज्यादा ठीक होते हैं। और आज वक्त ने साबित कर दिया कि रोजा जो है उसके तिब्बी फवायद भी जो है वो बहुत सारे हैं। मिसाल के तौर पे हम कोई गाड़ी लेते हैं तो उसको भी हम जब चला रहे होते हैं तो उसको भी रेस्ट की जरूरत होती है, उसकी भी ट्यूनिंग और ओवरऑलिंग जो है वो होती है। तो इसी तरह से इंसान जो है उसके अंदर जो पूरा एक निजाम है, एक निजाम कुदरत है, इंसान के सर से लेके पांव तक उसके अंदर भी एक बहुत बड़ी जो है वो कायनात मौजूद है। अल्लाह का एक बहुत खूबसूरत जो है वो अशरफुल मखलूकात का जो सिस्टम है वो अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर जो है वो रखा है। सो उसके लिए भी रोजा इसलिए फर्ज किया गया ताकि उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, उनका जो निज़ाम इंहिज़ाम है, उनका जो मैदा है और उसका जो जिगर है, उसके जो गुर्दे हैं, उसका जो पित्ता है, उसका जो जिगर है, उसकी जो छोटी बड़ी आंत है और मुख्तलिफ किस्म के जो हाजमे के एंजाइम्स हैं, ये सारे के सारे जो है ये रेस्ट कर सके। क्योंकि दोस्तों हम आम दिनों में देख लीजिए कि हम बहुत ज्यादा खाते हैं, बार बार खाते हैं, ओवर ईटिंग करते हैं, बसियारखोरी करते हैं, जबकि अल्लाह ताला ने तो हमें 24/7 पूरी जिंदगी जो हमें हुक्म मिला कुरान हकीम के अंदर के सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 31 अल्लाह फरमाते हैं कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो और इसराफ हद से तजावुज न करो। अल्लाह ज्यादा खाने वालों को, बार बार खाने वालों को, यानी अलल्ले तरल्ले करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। सो आज जो हमारा टॉपिक है वो दोस्तों ये है कि रमजानुल मुबारक में हमारी जो सहरी है उसके अंदर क्या चीजें जो है वो हम इस्तेमाल करें तो हमारी सहरी जो है वो बहुत अच्छी रहेगी और उसके बाद हमारी तबीयत जो है वो भी बहुत बेहतर रहेगी। लेकिन होता ही है कि हमने तो ये ठाना हुआ है कि चूंकि हमने 12-14 घंटे का फाका करना है, रोजा रखना है, तो हम ये चाहते हैं कि सुबह सहरी में ऐसी चीजें खाई जाएं जो ज्यादा देर से हजम हो, जो ज्यादा देर तक मैदे में पड़ी रहें और मैदा हमारा जो है वो पूरा भर के जो है वो भरा रहे, पड़ा रहे इसी तरह से, और हमें ताकि जो है वो असर तक जो है वो भूख ही ना लगे। लेकिन दोस्तों हम भूल जाते हैं कि उससे हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो तो सारा दिन जितना आप ज्यादा खा के मैदे को भर लेंगे उसी तरह से आपके मैदे के अंदर वो खुराक ज्यादा देर तक पड़ी रहेगी, आपको फिर एसिडिटी होगी, तेजाबियत होगी, गैसेस होंगी, फिर आपका ब्लड प्रेशर हाई होगा, आपके जो है वो शुगर के मसाइल बनेंगे, उसके अलावा आपके जोड़ों के और पट्टों में खिंचाव आएगा, स्ट्रेस और टेंशन और ये सारी चीजें, और खास तौर पर आपकी तबीयत जो है वो रोजा की हालत में सारा दिन बड़ी बोझिल रहेगी और आपको चक्कर भी आएंगे और आपकी
खुराक जो है वो ज्यादा देर तक मैदे में पड़ी रहेगी। तो फिर मुझे ये बताइए कि ये रोजा जो रखने का अल्लाह ताला का जो निज़ाम है जिसमें उसने रोजे फर्ज किए, उसमें तो वो आपके सिस्टम को जो है वो इतना अर्ली आपको नाश्ता जो है वो दिया जा रहा है ताकि उसके बाद आपका जो है वो 10 बजे तक 11 बजे तक आपका जो है वो सिस्टम जो है वो बिल्कुल जो है वो डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो प्रोसेस जो है आहिस्ता आहिस्ता पीछे से जैसे जैसे फाका शुरू होता है, आप थोड़ा खाए हुए होंगे, खुराक जल्दी हजम होगी, मैदे से आगे निकल जाएगी, मेटाबोलाइज होने की तरफ जाएगी, जिगर फिर उसको मेटाबोलाइज करके छोटी बड़ी आंत से जो कुछ लाना है वो लाकर उसके बाद वो आगे अगले प्रोसीजर्स की तरफ जो है वो चला जाएगा ताकि पीछे मैदा खाली हो जाए, मैदे को रेस्ट मिले। उसके बाद जो एंजाइम्स डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जो हाजमे के एंजाइम्स हैं वो आपके जो है वो रेस्ट करें, पूरा एक सिस्टम है, फिर उसकी ट्यूनिंग और ओवरऑलिंग हो। लेकिन हम तो खाते ही इतना ज्यादा है, उससे फिर बेशुमार बीमारियां बनती हैं। फिर हमें ये नहीं पता कि हमें सुबह सहरी में कौन सी चीजें लेनी चाहिए और कौन सी नहीं लेनी चाहिए। बहुत सारे लोग इतना ज्यादा पानी पीते हैं, इतना पानी इनटेक करते हैं और बिल्कुल अजान होने तक वो पानी पे पानी जो है वो पिए जा रहे होते हैं। वो कहते हैं प्यास ना लगे हमें। तो यार आप जो है वो फिर रोजा रख रहे हैं, उसके अंदर ये सारी चीजें तो जो है वो आपको बर्दाश्त करनी है, क्योंकि रोजा जो है वो आपकी जिस्मानी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, आपके तिब्बी फवायद इसके लिए बहुत हैं। कोई ऐसा काम है जो हम अल्लाह ताला के लिए करें और अल्लाह ताला जो है वो सिर्फ उसका आखिरत में ही हमें जो है वो सिला दें, ऐसा मुमकिन नहीं है। हम रोजे में इस दुनिया में रहते हुए जिस जिस्म के साथ हम रोजा रख रहे होते हैं, ऐसे कैसे मुमकिन है दोस्तों कि इस जिस्म को जो है वो रोजे के कोई फवायद ही ना हो। और बकौल उलमाए दीन के सिर्फ जो है वो हमें हमारी आखिरत ही अच्छी होगी, हमारी जो है वो बख्शिश का जरिया ही रोजे होंगे। नो डाउट ये होगा, सब कुछ होगा, लेकिन जिस जिस्म के साथ हम रोजे रख रहे हैं इस जिस्म के साथ भी इसके बेशुमार तिब्बी फवायद हैं। तो खैर आइए चलते हैं हम अपने सहरी के शेड्यूल और प्रोग्राम की तरफ। चूंकि एज अ क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट जो हमने तालीम हासिल की, मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो है वो मिजाज और उसकी कंडीशन के मुताबिक आपको एक ऐसा डाइट प्लान देने जा रहा हूं जो डाइट आप यूज करेंगे सहरी के अंदर अगर आप, तो आप बेहतरीन रमजान और मुबारक जो है वो गुजारेंगे और जो बीमार हैं वो सेहत तंदुरुस्ती की तरफ आ जाएंगे, सेहत याब हो जाएंगे, और जो पहले ही तंदुरुस्त है वो मजीद और अच्छे हेल्दी, उनकी जो है वो सारा जिस्म उनका सारा सिस्टम जो है और अच्छा हो सकता है। तो इसी तरह से हम इसके बाद एक सेकंड वीडियो जो है वो आपके लिए लाएंगे जिसके अंदर हम बताएंगे कि आपके अफ्तार का शेड्यूल क्या होना चाहिए, यानी आपकी अफ्तारी किस तरह की होनी चाहिए। वो हमारी जो सेकंड वीडियो है आप उसको भी जो है वो देख सकते हैं। तो आइए चलते हैं हम अपने पहले सहरी के प्रोग्राम की तरफ कि हमारा सहरी में आपके घर में आपके किचन में किस तरह की चीजें जो है वो सहरी में जो है वो शामिल होनी चाहिए, और आप सिर्फ इन्हीं चीजों को अगर खाएंगे तो यकीन करें दोस्तों आप बीमार नहीं होंगे। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो देखिए कितनी खूबसूरत बात फरमाई कि आपने फरमाया कि रोजा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे, सेहत याब हो जाओगे। लेकिन हम क्या ऐसा कर रहे हैं जिसकी वजह से हम तो उल्टा रमजान में बीमार हो जाते हैं। बहुत ज्यादा आप देख लीजिए क्लिनिक्स पे, मेडिकल सेंटर्स के ऊपर, उसके बाद बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टर्स, बहुत सारे हुक्मा अत्तबा, और उसके बाद जो हमारे हर्बलिस्ट हैं, जो हमारे ईस्टर्न मेडिसिन के डॉक्टर्स हैं, और उसके बाद जो हमारे बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, ये सारे के सारे खचाखच भर जाते हैं और फिर आपका सारा दिन अजीब किस्म की सुस्ती कायली के साथ गुजरता है, कोई काम करने को दिल नहीं करता, आपकी नमाज पढ़ना आपके लिए जो है बड़ा मुश्किल हो जाता है, और फिर आपके लिए कुरान को पढ़ना, उसको समझना, तर्जुमे के साथ पढ़ना, ये सारी इबादत जो है ये आपकी सारी की सारी डिस्टर्ब हो जाती हैं। तो इसलिए अपने रमजानुल मुबारक के इस महीने को आपको सहरी का एक प्रोग्राम, एक शेड्यूल दे रहा हूं। आप वो सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूं, आपने सिर्फ वही चीजें सहरी में लेनी है, इसके अलावा जो कुछ भी है वो आप सहरी में लेना छोड़ दीजिए। तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जो जिंदगी है वो बहुत अच्छी एनर्जेटिक आपकी लाइफ गुजरेगी रमजान में, और आप वाकई ही सेहत और तंदुरुस्ती की तरफ आ जाएंगे। तो आइए चलते हैं हम अपने शेड्यूल और उसकी तरफ, और हम आपको दिखाते हैं मुख्तलिफ स्लाइड्स जिनके जरिए आपको समझाने की कोशिश करते हैं।
تو دوستو رمضان المبارک میں روزہ دار کی غذا جو ہے وہ صبح سحری میں کس طرح کی ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ فرائی انڈا جو ہے وہ لے سکتے ہیں، اس کے ساتھ آپ آملیٹ بنانا چاہیں تو آپ آملیٹ جو ہے وہ بھی بنا کر لے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ چپاتی جو ہے وہ آپ کو لینی ہے، پھلکا ٹائپ بنا کر آپ اس کو نیچے اتار کر آپ اس کے اوپر دیسی گھی جو ہے وہ لگا سکتے ہیں، جس کو آپ چوپڑنا کہتے ہیں، اور اگر دیسی گھی نہ ہو تو آپ اس کے اوپر اولیو آئل جو ہے وہ زیتون کا تیل لگا سکتے ہیں۔ لیکن توے کے اوپر آپ جب روٹی بناتے ہیں یا پراٹھا بناتے ہیں تو وہ آپ نے بالکل نہیں بنانا، اس کے اوپر کوئی بنسپتی ڈالڈا گھی یا کوکنگ آئل جو ہے وہ توے پہ آپ کو بالکل نہیں لگانا۔ آپ خشک سادہ روٹی بنائیں، اس کو نیچے اتاریں، اور اس کے بعد اگر دیسی گھی ہو تو آپ اس کے اوپر دیسی گھی لگا سکتے ہیں، یا دیسی مکھن ہو تو آپ اس کے اوپر دیسی مکھن لگا سکتے ہیں، یا پھر زیتون کا تیل جو ہے آپ وہ لگا سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ آپ جو ہے وہ صبح جو ہے جو آپ کو سارا دن میں انرجیٹک رکھے گی خوراک، اس میں آپ صبح 3 عدد کھجوریں جو ہے وہ آپ صبح آپ کو سحری میں لینی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، صحابہ کی اور اہل بیت کی سنت ہے کہ کھجوروں سے روزہ رکھا جاتا تھا، تو آپ 3 عدد کھجوریں جو ہے وہ بھی کھا سکتے ہیں، آپ چنگوزہ بھی لے سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ بادام کی گری بھی لے سکتے ہیں، اور آپ خشک خوبانی جو ہوتی ہے آپ وہ بھی 3 عدد جو ہے نا وہ آپ خشک خوبانی بھی لے سکتے ہیں۔ ایک آدھ اخروٹ لینا چاہیں تو آپ اخروٹ بھی کھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کہ آپ بکرے کا گوشت شوربے والا یا آپ دیسی مرغی جو ہے وہ شوربے والی بنا کر جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ خالی میتھی جو ہے بغیر آلو کے خالی میتھی پکا کر آپ سحری میں جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ سرسوں کا ساگ جو ہوتا ہے، سرسوں کا ساگ بہت اچھا ہے، آپ وہ صبح سحری میں لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ مونگی کی دال پتلی بنی ہوئی ہو تو آپ وہ بھی لے سکتے ہیں۔ کالے چنے جو ہے وہ شوربے والے بنے ہوئے ہوں تو آپ اس کا شوربہ جو ہے اور چنے وہ آپ لے سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے آپ اگر کچھ بھی نہ ہو تو بہت اچھی ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ ادرک، لہسن اور پیاز، یہ 3 چیزیں جو ہے وہ کاٹ کر آپ ان کی بھجیا بنا لیں، آپ ان کا سالن بنا لیں، یعنی صرف ادرک، لہسن اور پیاز 3 چیزوں کو کاٹ کر آپ اس کی بھجیا بنا لیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت اچھی بھجیا بنے گی جو آپ کو بہت زیادہ اچھا انرجیٹک کرے گی۔ اور اس میں آپ نے صبح جو ہے وہ تازہ پانی یا نیم گرم پانی جو ہے وہ آپ کو لینا ہے سحری سے، یعنی سحری کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ جو ہے وہ 1 گلاس یا نیم گرم پانی جو ہے وہ آپ لے لیں، اور اس کے بعد پھر آدھے کے گھنٹے کے بعد آپ سحری کریں، اور سحری کرنے کے بعد آپ کے پاس کوئی 15-20 منٹ کا کم از کم ٹائم جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ اور یہ جو ہم صبح سحری میں چائے پیتے ہیں یا لسی پیتے ہیں یا دہی کھاتے ہیں تو اس سے ہمیں اجتناب کرنا ہے، چونکہ یہ تذابیت ایسیڈیٹی پیدا کرتے ہیں، معدے کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہماری خوراک دیر تک معدے میں پڑی ہوئی تعفن کا شکار ہو جاتی ہے، اور اس سے پھر گیس ہوتی ہے، پھارا ہوتا ہے، قبض ہو جاتی ہے، نہیں تو پھر کھٹے ڈکار جو ہے وہ ضرور سارا دن آتے ہیں، اور طبیعت بوجھل، سر میں درد، آدھے سر کا درد، اور عجیب قسم کی بندے کی سارا دن جو ہے وہ کیفیت گزرتی ہے۔ سو اس لیے ان چیزوں سے بچیے، اور آپ کو بہت بہترین ایک آپ کو قہوہ بتانے لگا ہوں کہ آپ یہ قہوہ بنا کے صبح لیا کریں۔ جو لوگ چائے پینے کے عادی ہیں وہ چائے چھوڑ دیجئے۔ اب قہوہ کس چیز کو ہوگا کہ آپ ادرک لیں گے 3 گرام، یعنی آپ نے ہاتھ کے انگوٹھے کا جو 1 پور ہوتا ہے، آپ 1 پور سائز ادرک کا ٹکڑا لے لیں، اس کو موٹا موٹا کاٹ لیجئے۔ اس کے بعد سبز پودینہ آپ نے لینا ہے 3 یا 4 ٹہنیاں سبز پودینے کی پتوں سمیت۔ پھر آپ نے زیرہ سفید لینا ہے ½ ٹی اسپون، آدھا چمچ چائے والا۔ کلونجی آپ نے 3 چٹکیاں کلونجی ڈالنی ہے، اور دال چینی جو ہے وہ آپ نے 1 لکڑی انگلی کے سائز کا ٹکڑا آپ نے جو ہے وہ بھی اس میں ڈال دینا ہے۔ اب اس کو آپ ڈال دیجئے 4 گلاس پانی میں، اور اس کو ہلکی آنچ پہ جو ہے وہ رکھ دیجئے۔ جب یہ پکتے ہوئے کوئی 2-2.5 گلاس پانی رہ جائے تو آپ اس کو نیچے اتار لیجئے۔ پانی یاد رکھیے، ٹیسٹ کر لیجئے کہ پانی آپ کا اچھی طرح جو ہے وہ پک چکا ہو۔
تو پھر نیچے اتار کے آپ اس کے یہ آپ کے تقریباً کوئی 3-4 جو ہے نا وہ آپ کے کپ جو ہے یہ کہوہ تیار ہو جائے گا. پوری فیملی جو ہے وہ یہ کہوہ جو ہے وہ اپنے کھانے کے بعد جب آپ سحری کر چکے ہوں تو اس کے بعد آپ یہ کہوہ پئیں. یہ آپ کو سارا دن بہت اچھی انرجیٹک توانائی دے گا. آپ کو یہ جو گیس پرابلم، تیزابیت، افارہ اور قبض اور کھٹے ڈکار ہوتے ہیں ان سے بھی نجات دلائی رکھے گا. خوراک کو صحیح ہضم کرے گا، جزو بدن بنائے گا اور سارا دن آپ کی صحت جو ہے وہ بہت اچھی گزرے گی اور آپ کو کسی طرح کی کوئی پریشانی یا یہ جو روزہ کی حالت میں ہمیں ڈوزینس ہوتی ہے، لیتھارسی ہوتی ہے یا ہم سارا دن عجیب طرح کی طبیعت کے ساتھ رہتے ہیں اور پھر ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے خدا نخواستہ روزہ لگا ہوا ہے ہمیں، تو یہ ساری کیفیات جو ہیں یہ آپ کی یکسر بدل جائیں گی اور آپ کا پورا دن بہت اچھا گزرے گا اور آپ روزے کو اس سحری کے ساتھ انجوائے کریں گے. جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ انہی میں سے، تو دوستو جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ انہی چیزوں کو ادل بدل کر کے مختلف دنوں میں آپ جو ہے وہ اس کو شیڈول کر لیجئے. دیکھیں میں نے آپ کو کوئی 8-10-12 چیزیں بتائی ہیں. یہ جو 8-10-12 چیزیں ہیں اگر یہ آپ روز بھی ایک دن کر کے سحری میں لیں گے تو آپ کے 10-12 یا 15 روزے جو ہے وہ بہت اچھے گزر جائیں گے. اور اس کے بعد پھر اسی شیڈول کو پھر آپ تھوڑا سا آپ آگے پیچھے کر لیجئے، یعنی ایک چیز ایک دن بنائے، دوسرے دن کچھ اور، تیسرے دن کچھ اور، چوتھے دن کچھ اور، تو آپ کا 10-12 دن یا 15 دن آپ کے گزر جائیں گے. پھر اس کے بعد انہی چیزوں کو پھر آپ تھوڑا سا شیڈول جو ہے وہ آگے پیچھے شفل کر لیجئے تو آپ کا پورا رمضان بہت اچھا گزرے گا. یہ تھا ہمارا آج سحری کا مینیو، اور اگر آپ سحری میں صرف یہ چیزیں لیں گے اور پھر آپ کو اگر کسی طرح کی کوئی تکلیف کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ مجھے ڈائریکٹلی جو ہے وہ فون کر کے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہم نے عمل کیا لیکن اس کے باوجود کوئی جو ہے وہ خرابی ہوئی. تو انشاءاللہ کچھ ایسا نہیں ہوگا، جو کہ ہماری عادات، ہمارے طور طریقے، ہمارا لیونگ سٹائل، ہمارا کلچر، ہمارا بدوباش، ہمارا انوائرمنٹ جو ہے وہ سارے کا سارا چینج ہو چکا ہوا ہے. ہم اس سے بہت دور جا چکے ہوئے ہیں. تو فطرت اور نیچر کی طرف لوٹئے، اللہ تعالیٰ کے نظام صحت کو سمجھیے. تو روزہ جو ہے وہ بیماروں کو تندرستی دینے کے لیے آتا ہے. جیسے میں نے پہلے آپ کو حدیث بھی دی کہ روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے، روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تھی اور یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. ہم بیمار کیوں ہو جاتے ہیں؟ اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے. تو جو کچھ آپ کو بتایا اس سحری کے شیڈول میں صرف انہی چیزوں تک رہیے، اس کے علاوہ آپ سحری میں کچھ نہیں کھائیں گے. تو ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہے افطار میں کیا ہونا چاہیے، افطار کس طرح کی ہونی چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہماری جو ہے وہ سیکنڈ ویڈیو جو ہے وہ بھی آپ کلک کر سکتے ہیں. وہ بھی آپ کے سامنے جو ہے اس کا لنک جو ہے وہ اسکرین پہ آ جائے گا. نہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل پہ جائیے مہروی ٹی وی پہ، اور وہاں سے آپ جو ہے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ اب آپ کا افطار کا مینیو کس طرح کا ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے ہم افطاری کے بعد بھی اور پوری رات جو ہے ہماری بہت اچھی عبادت اور ریاضت کے ساتھ گزرے. نہ کہ ہم جا کر کسی کلینک پہ اور کہیں بیماری میں کہیں ڈرپ لگوا کے، کہیں ٹیکہ لگوا کے، کہیں دوائیاں کھا کے، اور اس کے بعد پھر ہمارا رمضان جو ہے وہ بھی ایسے ہی خراب قسم کا گزر رہا ہو. ہم یہ نہیں چاہتے اور یقیناً آپ بھی دوستوں نہیں چاہتے ہوں گے. تو اس لیے ہماری سیکنڈ ویڈیو جو ہے اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، جس میں ہمارا افطار کا جو ہے وہ شیڈول آپ کو ملے گا. اپنے میزبان، اپنے طبیب، اپنے معالج، ہربل ڈاکٹر اور کلینیکل نیوٹریشنسٹ ڈاکٹر جمیل مہروی کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں. اللہ حامی و ناصر.